अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जिस बात का डर था कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं पैदा होने दिया जाएगा, इमरान खान साहब ने वो कर दिखाया। चौधरी परवेज लाई साहब अपने तमाम तर तहफ़्ज़ात के बावजूद उम्र के इस हिस्से में वो जो आखिरी दफ़ा वज़ीर आला बने थे, न चाहते हुए अपने बेटे की पसंद इमरान खान की नज़र हो गए और उन्होंने एक सादे कागज़ पर जो दस्तखत करके समरी वज़ीर आला होने की हैसियत से जो कि वज़ीर आला का एक हक होता है, राइट होता है। मेरे ख़्याल में ये भी कोई मुनासिब कानून नहीं है कि 300 समथिंग जो जो मेंबर असेंबली हैं, उनके नॉलेज में ये बात ना हो और एक बंदा ये डिसाइड करे कि वो असेंबली छोड़ने जा रहा है। बट एनी हाउ ये कानून है, इसका एहतराम करते हुए हम भी इस बात पे बिलीव करते हैं कि ये जो उनका राइट है उन्होंने इस्तेमाल किया है। असेंबली तोड़ने की जो असेंबली भेजी है, बहुत सारे बयानात आ रहे हैं। मैं 3-4 चीज़ें हैं जो आपको इसमें बताऊँगा कि क्या-क्या होने जा रहा है। इमरान खान साहब की पार्टी पर कौन कब्ज़ा करने जा रहा है। चौधरी परवेज़ लाई साहब अब क्या मज़ीद इसमें करेंगे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ने मरीम नवाज को क्या हुक्म दिया। सबसे पहले तो आपको मलक अहमद खान साहब के आज के एक टीवी के प्रोग्राम उन्होंने कहा जी कि जो गवर्नर साहब हैं वो साइन कर देंगे। पंजाब असम्बली तोड़ने की जो असम्बली है उस पर गवर्नर साहब साइन कर देंगे और हम लोग बाकायदा इलेक्शन की तरफ जाएंगे और हम लोग सियासी लोग हैं, सियासी मैदान में इमरान खान का मुकाबला करेंगे। अगर इमरान खान को ये लगता है कि वो पंजाब असम्बली तोड़कर दोबारा फिर इलेक्शन करके क्या अचीव कर लेंगे, जो कम अज कम मेरी जाती हैसियत मुझे समझ नहीं आती कि अब भी इमरान खान की हुकूमत पंजाब में है और अगर ये असम्बली तोड़ते हैं और पाकिस्तान का अरबों रुपया इलेक्शन पे लगाकर यही एमपीए दोबारा आते हैं, चलो फर्ज कर लिया कि इमरान खान साहब दोबारा पंजाब में हुकूमत डालें तो वो अचीव क्या करेंगे। इमरान खान साहब के पास लूज करने के लिए बहुत कुछ है और अचीव करने के लिए क्या है, दोबारा वही असम्बली जिसमें वो चौधरी परवेज लाई साहब की जगह पे किसी और को वज़ीर-ए-आला बना देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर लेंगे। इसी तरह केपीके में भी अगर हुकूमत कायम रहती है इस बात पे कि हम 2 सूबों में इलेक्शन करवा देते हैं, तो वहाँ पर भी यही मशक दोहराई जाएगी कि अरबों रुपया कौम का लगेगा, जो कि इस कौम को आटा दिया जा सकता है, सस्ती दवाइयाँ दी जा सकती हैं, बहुत सारे दूसरे काम अरबों रुपए से की जा सकते हैं। लेकिन क्योंकि इमरान खान की ज़ाती ख्वाहिश के लिए दोबारा इलेक्शन करवाए जाएंगे और वहां पर फिर एक दफा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुदा ना करे मुंह में खाक पे दोबारा फिर अगर हुकूमत बना लेती है तो क्या अचीव हुआ। हुकूमत तो अब भी इमरान खान की वहां पे, इससे वो मैसेज क्या देना चाहते हैं कि वो पॉपुलर है। किन को मैसेज जाएगा, पाकिस्तान की आवाम का अरबों खरबों रुपए पे जो डाका पड़ेगा इलेक्शन की सूरत में, ये इमरान खान साहब का मैसेज होगा। हो सकता है इमरान खान साहब ठीक कह रहे हो। अच्छा, एक चीज जो अभी बड़े तवातर से मीडिया पर चल रही है, इसको राणा सनावला साहब ने भी कन्फर्म किया कि गुज़श्ता रात नून लीग का कहा था कि तहरीके जो जो कल रात परवेज अली साहब ने इत्मीद का वोट लिया था और वो जो इत्मीद का वोट लेने के बाद था, फिर कहा था कि तहरीक अदम इत्मीद ले आए। नून लीग को कहा कि आप एक दफा फिर तहरीक अदम इत्मीद लें। उससे क्या होना था कि इमरान खान साहब फिर अगर वो कहते कि असम्बली तोड़ो तो वो कहेंगे देखो जी तहरीक अदम इत्मीद मैं असम्बली नहीं तोड़ सकता। आज दोपहर तक भी पीएमएलएन को परवेज लही साहब जो हैं वो पैगाम पर पैगाम भेजते रहे हैं कि आप एक दफा फिर तहरीक अदम इत्मीद ले आए और ये मामला लटक जाएगा, अदालत में चला जाएगा तो अदालत से 2-4 महीने निकल जाएंगे तो हम असम्बली नहीं तोड़ेंगे और ये सिस्टम इसी तरह चलते रहेगा। लेकिन यहां पे आप पर नून लीग ने कहा नहीं, हम लोग ये काम नहीं करेंगे, तुमने जो करना है कर लो, जिस तरफ जाना है जाओ। हमारी इतलात के मुताबिक जब ये बात मियां नवाज शरीफ साहब पहुंची कि जी वो कह रहे हैं जी कि आप दोबारा तहरीक अदम इत्मीद ले आए, जब पीएमएलएन के जो अरकान थे उन्होंने जब ये कहा जी कि इसमें दोबारा तहरीक अदम इत्मीद ले आते हैं, कोई बात नहीं और हम लोग उसको सक्सेस कर लेंगे, हम लोग जीत भी जाएंगे। नवाज शरीफ साहब ने भी यही कहा है कि अब दोबारा इस किस्म की कोई मशक नहीं करनी, हमें अब इनका मुकाबला इलेक्शन के मैदान में करना है, जो होगा देखा जाएगा, हम इसका मुकाबला अब इलेक्शन में ही करेंगे। तो नवाज शरीफ साहब की हदायत के मुताबिक अब तक की इतला जो हमें सोर्स बता रहे हैं वो ये है कि नवाज शरीफ साहब ने मरियम नवाज साहिबा से भी कह दिया कि वो वापसी की तैयारी करें, जाएं और जाकर अपने पंजाब में जो कि उनका सूबा है और यहाँ पर पीएमएलएन को जिस तरह पिछले इलेक्शन में हराया गया था या उनके जो मेंबर हैं वो कम किए गए थे और फिर जो पीटीआई की हुकूमत बनाई गई थी वो भी आपको पता है, क्योंकि पीटीआई की हुकूमत किसी भी तरह से नहीं बनती थी। यहाँ पे ऑलरेडी पीएमएलएन के लोग ज्यादा थे, लेकिन अगर देखा जाए तो वो जो ड्रामेबाजी हुई और यहाँ पे लोग खरीद के
جو اکثریت تھی اس کو اقلیت میں بدل کر عمران خان صاحب کو، کیونکہ وہ اس وقت لاڈلے تھے جہانگیر ترین صاحب اور دوسرے لوگوں نے مل ملا کے، اور ظاہر ہے پیچھے اسٹیبلشمنٹ تھی، وہ تو صرف جہاز لے کے جاتے تھے، حکومت بنا کے دی گئی تھی، لیکن اس دفعہ ایسا نہیں ہونے والا۔ پنجاب کا صوبہ نواز شریف کا ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کا ہے، عمران خان کا یہ والا شوق بھی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ اور میرے خیال میں کے پی کے لوگ جتنے عمران خان کے اس عمل سے تنگ ہیں، جو انہوں نے اس ملک میں آ کے سیاست کا کلچر ڈالا ہے کہ اگر میں ہوں تو سب کچھ ہے، اگر میں نہیں ہوں تو کچھ بھی نہیں ہے، پھر چاہے ایٹم بم گرا دو۔ ایک خبر اور ہے جو اس وقت سوشل میڈیا پر بہت سرگرم ہے، اگر آپ دیکھیں تو سوشل میڈیا پر یہ خبر بہت گرم ہے کہ چیئرمین شپ جو ہے وہ بشرا بی بی کے پاس جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی۔ اب ظاہر ہے یہ جو جادو ٹونے سے حساب لگایا گیا ہے یا کسی دوسری چیز سے حساب لگایا گیا یہ تو نہیں معلوم، لیکن سوشل میڈیا پر یہ بات بہت زیادہ وائرل ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ سٹیپ ڈاؤن کر جائیں گے چیئرمین شپ سے، اور بشرا بی بی کو پاکستان تحریک انصاف کا چیئرمین بنا دیا جائے گا۔ اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب کسی ٹونے جادو اور کسی بھی وجہ سے، جو اس سے پہلے بھی ساری کی ساری حکومت اپنی وزیر اعلیٰ سے لے کے اور بہت سارے جو دوسرے معاملات ہیں وہ بشرا بی بی کے کہنے پہ چلاتے رہے ہیں، کیونکہ وہی حساب لگا کے بتاتی تھی آپ کے لیے کیا اچھا ہے اور آپ کے لیے کیا برا ہے۔ تو ایک دفعہ پھر عمران خان صاحب شاید بشرا بی بی کے اس ٹریپ میں آ رہے ہیں، یا پھر بشرا بی بی کے وہ والے پیر جو ڈیجیٹل پیر ہے، جو ہم نے پچھلے دنوں بتایا تھا آپ کو کہ وہ بشرا بی بی کی ہی کالیں سن کر، اور اس کے بعد وہ جو گوگی ہے ان کی کالیں سن کر، ان کی پریشانیاں ان کی کالیں سن کر دیکھ لیتے تھے اور جا کے پھر انہی سے بات کرتے تھے، اور پھر ان کا جو ان کو حل بتاتے تھے، اور پھر وہ جو بشرا بی بی ہیں وہ عمران خان صاحب کو بتاتی تھی، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس مسئلے کا حل کرتے تھے۔ ایکچولی وہ مسئلے کا حل نہیں ہوتا تھا، وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ایک بہت بڑی گیم تھی۔ تو اب لگتا یہ ہے کہ عمران خان کو جو آخری عمران خان کے پاس ہتھیار رہ گیا ہے وہ چیئرمین شپ ہے، اور جو پیر ہیں وہ اب بشرا بی بی کو اس کا پارٹی کا چیئرمین بنا کر عمران خان کو اس سے بھی فارغ کرنا پڑتے ہیں۔ کیا یہ سوشل میڈیا پر جتنا زیادہ وائرل ہے، اگر اس کو یہ سمجھا جائے، یہ کہا جائے کہ کیا ممکن ہے، یہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ بشرا بی بی واقعی پاکستان تحریک انصاف کی چیئرمین بن جائیں؟ اور اگر ایسا ہے تو پھر عمران خان کا کیا ہوگا؟ اور اگر عمران خان کو یہ یقین دلا دیا جائے کہ اگر جادو ٹونے کے حساب لگائے گئے ہیں جس کے مطابق اگر پاکستان تحریک انصاف کی چیئرمین بشرا بی بی بن جاتی ہیں تو پھر عمران خان کے وزیر اعظم بننے کے تمام راستے صاف ہو جائیں گے۔ میرا خیال ہے عمران خان جس طرح پہلے مانتے آئے ہیں شاید یہ بات بھی مان لیں، اور پھر خاور مانی کا اور ان کی فیملی کا فل ہولڈ ہوگا، اور اسد عمر سے لے کے شاہ محمود قریشی تک منہ دیکھتے رہیں گے اور پارٹی کی چیئرمین بن جائیں گی بشرا بی بی۔ اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اب پنجاب میں پاکستان مسلم لیگ نون نے فیصلہ کر لیا کہ وہ عمران خان کا مقابلہ کریں۔ آپ اجازت دیں، خدا حافظ دوستو۔